बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 21वीं सदी है। ये वो सदी है जिसमें ज़हरीले सांप भी हिसाब से मारे जाते हैं और इस प्लानिंग के साथ कभी कभार उनकी स्पेशल स्पीशीज़ की प्रोटेक्शन करते हैं ताकि उनकी स्पेशी डैमेज ना हो, ताकि इस नेचर के हुस्न को हम डैमेज ना करें। इसी तरह जितने भी जानदार हैं जंगलों में, जितने भी हैवानात रहते हैं, तो उन पे भी मारने के आजकल कानून बने हुए हैं, उन्हें नहीं मारा जा सकता। बात दरअसल ये है कि जब इस 21वीं सदी में लोग अपनी यानी वो सदी है जिसमें ज़िंदगी का हक मांगना शायद बहुत से ऐसे लोग हों, बहुत से ऐसे लोग भी हों कि शायद वो इस चीज़ को एक्सेप्ट भी ना कर ले कि नहीं ये झूठ है। आज वो खित्ता मौजूद है इस कुरे अर्ज़ पर जिसमें लोग आज भी ज़िंदगी की भीख मांग रहे हैं। इस रियासत से आज भी लोग सिर्फ ये मांग रहे हैं कि हमें मारो नहीं, हमारी ज़िंदगियाँ हमें इतना तहफ़्फ़ुज़ दीजिएगा कि हम यहाँ पे गुज़र बसर कर सकें। वो बाज़ औक़ात ना गलियों में कुत्ते रहते हैं ना, वो पलीद टाइप के कुत्ते, तो आई एम सो सॉरी फॉर दैट टू बी मैंशन कि वो कुत्ते ना जब लोग उनके पास से गुजरते हैं तो कपड़े यूँ संभाल के जाते हैं अक्सर। वो इसलिए नहीं कि लोग उनसे डर रहे हैं, वो इसलिए ताकि लोग वो कुत्ते जो हैं वो लोगों के कपड़े पलीद ना कर लें। जबकि कुत्ते अपने आप को शेर समझने लगते हैं, सही और ये समझते हैं कि लोग हमसे डर रहे हैं और इस पर चपटने की कोशिश करते हैं, जो कि एक खाम ख्याली है। बिल्कुल ऐसे भी लोग हैं, क्योंकि शायद उन कुत्तों को अपनी हैसियत का पता ही नहीं कि हमारी इतनी हैसियत है कि लोग हम पर थूकते भी नहीं हैं, लोग हमें धुतकारते भी नहीं हैं, सही, क्योंकि लोगों के पास शायद इतना टाइम ही ना हो कि वो हमारी इन फजूलियात को देखें। पास इंसान भी ऐसे हैं जिनकी हरकतों को देख के, जिनकी बातों को देख के शायद लगता है कि इन पे खामोश रहना, इनकी हरकतों पे थोड़ी देर के लिए मुस्कुराना और उसे एक दीवानापन समझना, शायद इससे मज़ीद उनकी कोई वैल्यू ही ना हो। तो रात को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस और उसमें रियासत पाकिस्तान में जो एक जमहूरी तहरीक है PDM के नाम से, सो कॉल्ड जमहूरी तहरीक, जिन्होंने जमहूरियत का जनाजा निकाल रखा है, इस सो कॉल्ड तहरीक के सरबराह ने कल ये कहा है कि एक तंजीम का नाम उन्होंने लिया है कि ये तंजीम इस दहशतगर्द और इस एक्सट्रीमिस्ट और इस इंतहा पसंद तंजीम को भी अगर पाकिस्तान में एग्जिस्टेंस की एक परमिशन है तो वो TLP तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को क्यों अलाउ नहीं कर रहे। लेकिन इन बातों का जवाब शायद उनके पास खुद ही हो, लेकिन जब बंदा बहुत ज़्यादा बेईमानियों में, जब बंदा धोखा दही में, और जब बंदा ऐसे अमाल में जो एक्सेप्टेबल ना हो, जब उसमें हद से गुजर जाए ना, तो शायद फिर उसके आंखें और बसीरत और बसारत दोनों जो हकीकत है वो उस पर शायद वो बंद हो जाती हैं। तो बिल्कुल इसी सरबराह से मैं ये कहूँगा कि आज अगर 21वीं सदी में, मैं ऑलरेडी शेयर भी कर चुका कि 21वीं सदी में अगर ज़िंदगी की भीख मांगना दहशतगर्दी है, अगर 21वीं सदी में अपने जायज़ इंसानी, कानूनी, आइनी और बैनुल अक़वामी जायज़ हुकूक मांगना अगर वो इंतहा पसंदी है, अगर अपने कल्चर, अपने लोगों की ज़िंदगी, अपने सिविलाइजेशन और अपनी ज़बान की प्रोटेक्शन करना एक्सट्रीमिज़म है, ये सिर्फ उस मोमेंट पे एक अटैक नहीं है, ये पूरी पश्तून कौम पे एक अटैक है। आपने आज शो कर दिया कि इस रियासत में आइन के अंदर रह के अपने आइनी जायज़ हुकूक को मांगना शायद दहशतगर्दी है, एक भी गमला ना तोड़ना शायद दहशतगर्दी है, लेकिन वहाँ से लोगों को मारना, पुलिस एहलकार को शहीद करना और उन्हें शदीद तशद्दुद का निशाना बनाना और एट द सेम टाइम उन्हें मार के उनका बुरा हाल कर देना और रियासती फोर्सेस उनके साथ होना, शायद ये अमन ओमान है, शायद इस इस्लाम और इस मज़हब की आप तबलीग करते आ रहे हैं। देखिए, इन बातों से आपकी हैसियत का पता चल जाता है। बात जब लोग करते हैं लोगों की, आप शजरे नसब पे कोई ना जाए, दो बातें लोगों की सुन लें, उनकी पूरी हैसियत, उनकी पूरी शजरे नसब खुल जाती है आपके सामने
کہ بندہ کس حیثیت کا مالک ہے. جن کے سربراہ ایسے ہوں شاید ان کے فالوورز بھی اسی طرح ہوں. یہ انڈیویجول بیسس پہ ہم کسی کو اٹیک نہیں کر رہے, ہم پرسنلائز نہیں کر رہے کسی چیز کو, ہم کسی لوگوں کے جذبات کو ہم اس طرح کبھی بھی اٹیک نہیں کریں گے. لیکن شاید ان کی باتوں میں جو آج انہوں نے ہر حد پار کر دی, آج آپ نے وہ موقع دیا ان لوگوں کو جو پشتونوں سے زندگی کا حق چھین رہے تھے کہ آپ چھینیں. یہ ایک دہشت گردی نہیں, یہ ایک امن ہے. آج آپ نے ان لوگوں کو بھی وہ موقع دیا جو پشتونوں کو مار رہے تھے, جو پشتونوں سے زندگی کا حق بھی چھین رہے تھے. آج آپ نے انہیں لاجک پیش کر دیا کہ آپ ان پشتونوں کو ماریں, آپ ان پشتونوں کو قتل کر دیں. انہیں یا اس ریاست میں, اس دنیا میں, اس کرۂ ارض پر جینے کا کوئی حق نہیں, کیونکہ یہی امن کا طریقہ ہے. شاید آپ کے مطابق آئین کی بالادستی کی بات کرنا, امن پسند تحریک چلانا اور عدم تشدد کی فلسفی پر بات کرنا اور عدم تشدد کے پیروکار ہونا, شاید یہ سب سے بڑی دہشت گردی, ایکسٹریمزم اور انتہا پسندی ہے. تو میں نے کہا بھی تھا, یہ آج آپ نے یہ بہت بڑی بات ہے. یہ ایک مجمع جو ایک جرم کو کر رہا ہے, ایک فرد اسے اون کر رہا ہے, ایک فرد نہیں بلکہ ایک ڈیموکریٹک جو اپنے آپ کو سو کال ڈیموکریٹک موومنٹ ہے, ایک پوری کی پوری ریاستی اپوزیشن جو ہے سوائے دو پارٹیوں کے, آج انہوں نے اس چیز کو اون کر دیا کہ یہ ٹی ایل پی نے جو دہشت گردی کی ہے, ٹی ایل پی نے جو لوگوں کو مارا ہے, ٹھیک کیا ہے انہوں نے. آج آپ اس چیز کو اون کر رہے ہیں, بجائے اس کے کہ آپ ان چیز کو ڈس آن کرتے ہیں, آپ اس چیز کے خلاف آواز بلند کرتے ہیں. میں بتا دوں, اگر آپ کا جذبہ ایمانی اور آپ کی پاکستانیت, جمہوریت اور انسانیت اور اسلام یہاں پہ زندہ ہو رہی ہے, تو وہاں پہ آپ کہاں تھے جب فاٹا میں, اور اسی طرح کوئٹہ کے وکلا شہید ہوئے, پھر آ کے پشاور اے پی ایس اٹیک ہوا, پھر اسی طرح خڑکمر اٹیک ہوا, پھر ریاستی مشینری اس چیز پہ خاموش ہو. جب ایک قوم کے اندر سے اٹھ کے ایک بندہ اپنے آپ کو قوم کا نمائندہ شو کر کے پوری قوم کی اور پوری قوم کی پہچان, اس کی تہذیب, اس کے تمدن, اس کے طور طریقے, اس کے لحاظ اور اس کے ایٹ دا سیم ٹائم زبان پہ اس طرح اٹیک ہونا, اس طرح اس پر حملہ آور ہونا اور نفرت انگیز الفاظ اس کے لیے بکنا, یہ شاید ایکسیپٹیبل نہ ہو. آج آپ نے نہ صرف پشتونوں کو دہشت گرد, انتہا پسند اور ایکسٹریمسٹ قرار دیا, بلکہ آج آپ نے محمود خان اچکزئی صاحب جو کہ پشتون قومی پارٹی کے چیئرمین ہے, آج آپ نے انہیں بھی دہشت گرد اور ایک ایکسٹریمسٹ کا اٹ از انڈائریکٹ اٹیک آن دیم ایز ویل. آج آپ نے شیرپاؤ صاحب کو بھی, جو دوسرے جتنے بھی 7 پارٹیز جو دوسرے بھی ہیں, نون لیگ کو تو آپ سائڈ پہ رکھیں, وہ آپ اور نون لیگ کا جو ایجنڈا ہے وہ شاید سب سے الگ ہو, کیونکہ آپ لوگوں نے ہمیشہ سیلف سینٹرڈ پہ سارے فیصلے کیے اور اسی طرح سیلف سینٹرڈنس نے آ کے تمہیں وہاں لے ڈوبا. شاید آپ دوبارہ اٹھنے کے قابل ہی نہ ہو. یہ جو ٹی ایل پی ہے, اس طرح کے فرینکنسٹائن کو بنانا, شاید اس میں آپ لوگوں کا بہت بڑا ہاتھ ہے. آپ کو شرم آنی چاہیے, ایک 40 سالہ کریئر رہ کے بھی آپ نے آج تک پشتونوں کو ایک تحفظ بھی نہیں دیا, آپ نے آج تک پشتونوں کی ایک حق کی بات نہیں کی. آپ تو صرف کشمیر کے لیے اٹھے ہیں, آپ تو اوروں کی باتیں لے کے آپ یہاں پہ فلسطین کی اور اسی طرح شام اور جو جتنے کہیں بھی ظلم مظالم ہوں, آپ تو برما اور ان لوگوں کے لیے آپ ریلیاں نکالا کریں. آپ کی یہ حیثیت ہی نہیں کہ آپ ان چیزوں پہ بات کر سکیں.